डॉलर का रुपए को फिर धोबी पटका। एक ही दिन में 5 रुपए 18 पैसे की पछाड़। इंटरबैंक में डॉलर 162 रुपए 18 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। ओपन मार्केट में 6 रुपए 10 पैसे इजाफे के साथ 163 रुपए में फरो। डॉलर की कीमत सोने पर भी हुई असरअंदाज। सराफा बाजारों में सोने की कीमतों के नए रिकॉर्ड बनने का सिलसिला बरकरार। जहेज के लिए सोने की खरीदारी भी ख्वाब बन गई। सोने की कीमत में 600 रुपए फी तोला इजाफा। 24 कैरेट फी तोला सोना 62,000 का हो गया। मीडिया पर्सन बगैर इजाजत पुलिस स्टेशन की हदूद में दाखिल नहीं हो सकेंगे। आरपीओज और डीपीओज को सिर्फ हंगामी सूरत हाल में ही मीडिया को बयान देने की इजाजत। पंजाब पुलिस के लिए मीडिया के हवाले से नई पॉलिसी जारी। पुलिस इंफॉर्मेशन एंड मीडिया सेल सीपीओ ऑफिस में कायम। मरासला जारी। मीडिया नुमाइंदगान की थानों में पाबंदी का नया हुक्मनामा। आईजी के हुक्म के खिलाफ सहाफी बरादरी मैदान में उतर आई। मुल्तान, बहावलपुर और मियांवाली प्रेस क्लब के सदर ने कल हंगामी इजलास तलब कर लिया। वो मीडिया है, इसके लोगों का मौजूद होना भी बहुत जरूरी है ताकि वो अपने नजर से, अपने अंदाज से, अपने तजुर्बे की रोशनी में चीजें लोगों को पहुंचा सके, बता सकें। इस पाबंदी से तो एक ये दरवाजा बंद हो जाएगा, जो मेरा ख्याल पब्लिक के लिए अच्छी बात नहीं। मुल्तान और डेरा गाजी खान में बादलों के डेरे, कहीं हल्की और कहीं मूसलाधार बारिश। ठंडी हवाओं का भी राज, कोहे सुलेमान पर होने वाली बारिशों से बरसाती नाले बहने लगे। मुल्तान में बारिश के बायस सहमत बन गई। मूसलाधार बारिश से 6 मुख्तलिफ मुकामात पर घरों की छतें गिर गई। उधर खानपुर बगा शेर में भी मकान की छत गिरने से 3 बच्चे खातून जख्मी। जनूबी पंजाब के मुतादिद अजला में बारिशें। मुल्तान, डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़, खानीवाल समेत दीगर इलाकों में 155 फीडर्स ट्रिप करने से बिजली की फराहमी मुअत्तल। उधर मुल्तान पुराना दुनियापुर रोड पर तेज हवा के बाद मैपको के 3 खंभे गिर गए। बारिश से करोड़लाल ईसन की नशेबी यूनियन काउंसिल्स में तबाही मचा दी। 5 बस्तियां दरिया बुट होने के बाद मजीद बस्तियां भी लपेट में आने लगी। मकीन अपनी मददात के तहत महफूज मुकामात का रुख करने लगे। मुतासर अफराद का आला हुकाम और इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज, दादरसी का मुतालबा। मुजफ्फरगढ़ में बुर्ज के नाह के मकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। प्री मानसून बारिशों से हेड मोहम्मद वाला पर निचले दरमियाने दर्जे के सैलाब का खदशा। उधर कोटरादू में तौसा बैराज के मकाम पर पानी की सतह में इजाफा। दरिया चना पर सैलाब सूरत हाल के पेश नजर मॉक एक्सरसाइजेज। डीसी मुल्तान आमिर खटक ने इंतजाम का जायजा लिया। डेरा गाजी खान में रोज कोहियों से सैलाब का खदशा। डिप्टी कमिश्नर ताहिर फारूकी डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट कमेटी को मुमकिन सैलाब से निपटने के लिए तैयारियां तेज करने की हिदायत। जनूबी पंजाब में डेंगू का खतरा बढ़ गया। मुल्तान नक्शबंद कॉलोनी से डेंगू लार्वा बरामद। लार्वा बरामद और नाकिस इंतजामात पर डिप्टी डायरेक्टर इन्हा को नोटिस। उधर विक्टोरिया अस्पताल बहावलपुर में जेरे इलाज 17 साल नौजवान में डेंगू वायरस की तस्दीक। करप्ट पुलिस अफसरान की आई शामत। सीपीओ मुल्तान इमरान महमूद ने करप्ट अफसरान का किबला दुरुस्त करने की ठान ली। 104 मुलाजमीन को फील्ड ड्यूटी से हटा दिया। 23 मुलाजमीन मौतल। कहा कि फील्ड ड्यूटी से हटाए जाने वाले मुलाजमीन की निगरानी रहेगी। डेरा गाजी खान बॉर्डर मिलिट्री पुलिस होगी जदीद खतूत पर इस्तवार। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के पाकिस्तानों की तामीर का काम शुरू। पेट्रोलिंग और जराम की रोकथाम के लिए 5 नई गाड़ियां भी पहुंचा दी गई। डेरा गाजी खान में क्रिकेट को मिलेगा फरोग। 7.5 करोड़ की लागत से डिवीजन का पहला क्रिकेट स्टेडियम मुकम्मल। स्टेडियम का सदा वजीर आला पंजाब जुलाई में करेंगे। महकमा तालीम के मसाल में आएगी कमी। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज के लिए फंड जारी। सैलरी और नॉन सैलरी कीमत में 12.53 करोड़ महकमे को दे दिए गए।
جنوبی پنجاب میں طبی سہولیات کی ہوگی فراوانی ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹیز کے لیے 1 ارب 38 کروڑ سے زائد کے فنڈ جاری ملتان کے لیے 21 کروڑ ڈی جی خان کے لیے 11 کروڑ اور بہاول پور کے لیے 16 کروڑ سے زائد جاری ڈیرہ غازی خان کے ٹیچنگ ہسپتال میں انسولین کی شارٹیج شوگر کے مریضوں کو پریشانی کا سامنا ادھر ڈی ایچ کیو میاوالی میں گزشتہ 11 روز سے ڈیجیٹل ایکس رے فلمیں خط ایم ایس کا کہنا ہے کہ چند روز میں ڈیجیٹل ایکس رے فلمز مہیا کر دی جائیں گی اندھیر نگری چوپٹ راج خانے وال میں سرکاری راضی سے مٹی چوری کا سلسلہ جاری 12.5 ایکڑ پر محیط زمین پر گڑھے پڑ گئے انتظامیہ نے زمین پر واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانا تھا کوٹ اردو ضلع انتظامیہ کی عدم دلچسپی رجسٹری مہرر نہ ہونے سے رجسٹری برانچ کو 6 روز سے تالے شہریوں کو رجسٹری برانچ بند ہونے کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ذمہ دار کون دنیا پور کی نجی ہاؤسنگ کالونی میں غیر قانونی گیس میٹرز کی بھرمار محکمہ سوئی گیس نے درجنوں گیس میٹرز اتار لیے میونسپل کمیٹی رحیم یاسان ہی شہر کو گندا کرنے لگی اکٹھا کیا گیا کوڑا کرکٹ سڑک پر پھینکا جانے لگا شہریوں کو مشکلات کا سامنا ادھر بہاول نگر میں فیصل کالونی کرکٹ گراؤنڈ فلیکس ڈیپو میں تبدیل گندگی کے بعد متعدد موذی امراض پھیلنے کا خدشہ ڈیرہ غازی خان گلستان سرور 2 دہائیوں سے سیوریج لائن سے محروم نکاسیاب نہ ہونے سے علاقہ جوہڑ کا منظر پیش کرنے لگا تعفن زدہ ماحول کے ستائے شہریوں کا انتظامیہ کے خلاف احتجاج ہیوی ٹرافک کے لیے پل بند کر دیا مگر تعمیر و مرمت نہ ہو سکی نشیبی علاقوں کو ملانے والا لیا ڈھول والا پل خستہ حالی کا شکار پل کی خستہ حالی پر شہری سراپا احتجاج بہاول پور پارک سن ہارٹیکلچر اتھارٹی مالی بحران کا شکار پی اے ٹی ملازمین 2 ماہ کی تنخواہوں سے محروم ادھر تنخواہوں میں اضافہ کب ہوگا مطالبات کے حق میں ایپکا وہاڑی کی قلم جھوڑ ہڑتال مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی مسیحا کی عجب مسیحائی مریض اگلے جہاں کو چل بسا ڈی ایچ کیو وہاڑی میں ڈاکٹر کی مبینہ غفلت سے مریض جاں بحق ورسا کا ایمرجنسی کے باہر احتجاج ادھر ایم ایس ڈی ایچ کیو نے تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی بہاول پور ڈویژن میں 1357 ایکڑ سرکاری راضی پر قبضہ اینٹی کرپشن بہاول پور نے تحقیقات کا آغاز کر دیا انویسٹیگیشن کے لیے 3 ٹیمیں تشکیل میاوالی کے 27 دیہات کو ماڈل ولیج بنانے کا فیصلہ 50 کروڑ کے فنڈ منظور دریائے کرم سے نکلنے والی نہر قص عمر خان بھی اے ڈی پی میں شامل جرائم پیشہ افراد کسی رعایت کے مستحق نہیں آر پی او بہاول پور عمران محمود کی ریجن بھر کے اعلی افسران کو ہدایت پانی چوری اور قبضہ وافی کے خلاف بھی بھرپور کارروائی کا حکم ملتان انسداد دہشت گردی عدالت میں کیس کی سماعت کالعدم تنظیم کے لیے چندہ اکٹھا کرنے کے الزام میں گرفتار ملزم جوڈیشل ریمانڈ پر جیل روانہ بہاؤدین ذکریہ یونیورسٹی کی طلبہ سے زیادتی اور ویڈیو بنانے کا معاملہ انویسٹیگیشن آفیسر انم سلیم کے پیش نہ ہونے پر سماعت 13 جولائی تک ملتوی دو گروپوں کے تصادم میں رستم ملتان اچھی پہلوان اور شہری جعفر حسین کے قتل کا معاملہ عدالت میں قتل کے وقت ریکارڈ کی گئی سی سی ٹی وی کیمرہ کی ویڈیو پیش کر دی گئی قتل کے مقدمے میں ملوث 11 ملزمان کی عبوری ضمانتوں پر سماعت 2 جولائی تک ملتوی کر دی گئی نوجوان کی آنکھیں نکالنے کا معاملہ ایم ایس ڈی ایچ کیو کا کہنا ہے کہ نوجوان کی دونوں آنکھیں مکمل ضائع ہو چکی ہیں پولیس تھانہ سٹی نے لڑکی کے گھر والوں کے خلاف ایف آئی آر درج کر لی ملزموں کو تحال گرفتار نہیں کیا جا سکا ڈی پی او شائستہ نظیم کا موقع سے انکار ملتان پولیس نے اندھے قتل کا سراغ لگا لیا 7 سالہ آیا کے قاتل گرفتار کر لیے
मुलजिमान ने ज्यादती के बाद कत्ल करके लाश नहर में फेंक दी थी। सीपीओ मुल्तान की जान से पुलिस टीम को तारीफ इसनाफ देने का ऐलान। इंसदाद मंशियात का आलमी दिन मुल्तान एक्साइज के जिर एहतमाम आगाही वो डेरा काजी खान में भी आगाही वो उधर डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर रहीमिया खान ने मंशियात की रोकथाम बारे आगाही सेमिनार अहम शख्सियात समेत शहरियों की शिरकत। हारूनाबाद का अंगूर लज्जत और जाके में लाजवाब गर्म इलाका होने के बावजूद हारूनाबाद में अंगूर की काश्त जारी अंगूरों के बाग शहरियों के लिए मुनाफा बख्श कारोबार बन गए। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी रहीम खान में तीन रोजा टेक ओलंपियड साइंस गाला का इनेकाद तलबा तालबात के माबैन टेक्निकल और खेलों के मुकाबले मुनाकिद तलबा की मौज मस्ती के लिए मूवी नाइट का भी एहतमाम लजीज खानों के स्टॉल्स भी कायम।